Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is Dr. Sheikh Arshid from Vids Academy, Bimna, Hamdani Kalvi, Sector D. Today I am going to discuss about the presentation and what are the skills involved in the presentation. As you know that in any educational establishment, if you want to develop the boosting power of a student, if you want to make them encouraging, and if you want to make them enthusiastic, so raising the potential of enthusiasm in front of the audience, and how to stand up in front of the audience, how to convey the message, how to give the information, all these things are necessary for a student. So let us discuss about the presentation and what are the skills involved in the presentation. इसके बारे में आज हम बात करेंगे. तो हर एक कोई चाहता है कि चाहे टीचर हो, चाहे कोई मैनेजमेंट में हो, या जो है चाहे कोई स्कॉलर हो, तो इसके लिए ये चीज़ इम्पोर्टेंट है कि प्रेजेंटेशन में जो स्किल्स है, कौन कौन से स्किल्स आते हैं. तो प्रेजेंटेशन का मतलब क्या है कि इंफॉर्मेशन देना ऑडियंस को, या किसी टॉपिक पे बोलना है, या स्पीच देना है, या डिमॉन्स्ट्रेशन देनी है ऑडियंस के सामने रिगार्डिंग एनी टॉपिक. तो आफ्टर दैट द वे यू वांट टू प्रेजेंट इन फ्रंट ऑफ द ऑडियंस, जो इसमें स्किल्स है उन पे बात करेंगे. तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज़, जब आप ऑडियंस के सामने आते हो या स्टेज पे आते हो तो आपको प्रेजेंटेशन देनी है. तो प्रेजेंटेशन के बारे में यू शुड बी वेरी मच फोकस्ड ऑन द प्रेजेंटेशन. यानी आपको जो आपकी प्रेजेंटेशन है तो इस पर आपको फोकस करना है, जो ऑलरेडी आपने ड्राफ्ट की है. तो पहला चीज़ है ऑडियंस के सामने, इसके लिए एक कॉन्फिडेंस लाइन की ज़रूरत है. तो जब आप ऑडियंस के सामने आते हो तो ऑटोमेटिकली आप में ये कॉन्फिडेंस आती है. तो इफ़ यू वांट टू ऐड मोर एंड मोर प्रेजेंटेशन इन योर, ये जो एकेडमिक सेशन है या कोई भी प्रोग्राम है आपके लिए जो जिसमें आप प्रेजेंटेशन देना चाहते हो, तो ऑन द रेगुलर इंटरवल्स ऑटोमेटिकली रेगुलर आने से आपकी कॉन्फिडेंस लाइन बढ़ जाती है. तो कॉन्फिडेंस लाइन इज़ द फर्स्ट स्किल जो किसी प्रेजेंटर में आता है. उसके बाद ये जो कंसंट्रेशन पावर इज़ वेरी मच इम्पॉर्टेंट. सपोज़ आपको किसी टॉपिक पे प्रेजेंटेशन देनी है, तो यू हैव टू फोकस ऑन द इंफॉर्मेशन ऑफ द प्रेजेंटेशन. या इसमें जो स्टेटमेंट्स आपने इन्वॉल्व किए हैं या सेंटेंस आपने इन्वॉल्व किए हैं, तो उसमें जो रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है, तो उस रिलेटेड इन्फॉर्मेशन में आपको क्या करना है, यू हैव टू रिमेन ऑन कंसंट्रेशन. तो जब आप उस पर कंसंट्रेशन डेवलप करोगे तो ऑटोमेटिकली आप में एक फोकसिंग पावर डेवलप होता है या कंसंट्रेशन पावर डेवलप होता है. तो आफ्टर, तो आप पर्टिकुलर सब्जेक्ट के बारे में प्रेजेंटेशन देते हो. तो जब आप कोई टॉपिक चूज़ करते हो फ्रॉम ए पर्टिकुलर सब्जेक्ट, तो अगर आपने यह प्रेजेंटेशन जारी रखी है तो इसका मतलब क्या है, द वे यू आर इंटरेस्टिंग इन द सब्जेक्ट, तो ऑटोमेटिकली द इंटरेस्ट इंक्रीजेज. ठीक है ना. तो इस सब्जेक्ट के बारे में आपको ऑटोमेटिकली इंटरेस्ट डेवलप हो जाएगा. तो आफ्टर डैट ये जो यू आर बिकमिंग द सब्जेक्ट एक्सपर्ट एज वेल. ये जो इसके बाद ये चौथा स्किल है, सब्जेक्ट एक्सपर्ट बनना ये आसान नहीं है. तो ये इसलिए आपको ये चीज़ आ जाएगा, सब्जेक्ट एक्सपर्ट कैसे बन जाएगी. जब आपको ऑडियंस के सामने आना है, तो आप ऑडियंस के सामने आपको यू शुड बी नॉलेजेबल एंड यू शुड गेन ऑल द नॉलेज रिगार्डिंग योर प्रेजेंटेशन. तो प्रेजेंटेशन के बारे में जब आपने पर्टिकुलर सब्जेक्ट को चूज़ किया है, तो ऑन द रेगुलर बेसिस इफ़ यू आर गिविंग द प्रेजेंटेशन, तो ऑटोमेटिकली यू बिगिन द सब्जेक्ट एक्सपर्ट. तो आप ज़्यादा से ज़्यादा जानने की कोशिश करते हैं कि जिसमें आप ये सिलेक्ट करते हो टॉपिक फॉर प्रेजेंटेशन. सो आफ्टर डिलीवरेंस स्किल इज़ वेरी मच इम्पॉर्टेंट. डिलीवरेंस स्किल आप में होना चाहिए. तो इन डिलीवरेंस स्किल आप में ये चीज़ होनी चाहिए कि
جو دا گیسچرز آر ویری مچ امپورٹنٹ ریلیٹڈ ٹو یور باڈی، چاہے آپ کو سر ہلانا، آپ کے بازو ہلانا، انگلیوں کو ہلانا یا باڈی کو ہلانا، آل دا گیسچر ریلیٹڈ ٹو یور باڈی. تو آرگینک گیسچرز آر ویری مچ امپورٹنٹ وچ مسٹ بی انوالوڈ ان دا presentation. So when you involve proper gestures in your presentation, then your delivery skill will automatically will develop اس presentation میں. So after that, so demonstration skill بھی آٹومیٹکلی ایک پریزنٹر میں آتا ہے. تو demonstration skill یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کو کسی ٹاپک پہ بولنا ہے تو ان اینڈ اراؤنڈ آپ کو کہیں نہیں جانا ہے. یو شوڈ بی فوکس آن یور own presentation. So that means your presentation skill automatically develops. تو جب جس حساب سے آپ کو یا جس ٹاپک پہ آپ یہ پریزنٹیشن دیتے ہیں تو اس کے بعد یہ جو ایک انسان ایک پریزنٹر میں ایک ہمت آتی ہے، یعنی انتھیوسزم ایک پریزنٹر میں آتی ہے. جب یہ آڈینس کے سامنے ہوتا ہے تو اس کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے، ہی بیکمز انکریجنگ. تو اس کا جو اسٹینڈنگ ان فرنٹ آف دا آڈینس جو پاور اس میں ڈیولپ ہوتا ہے. تو اے پریزنٹر آٹومیٹکلی بیکمز دا انتھیوسٹک. تو اس کے بعد یہ جو اسٹینڈنگ ان فرنٹ آف آڈینس جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، کیونکہ آڈینس کے سامنے بولنا اٹ از ناٹ اے کپ آف ایوری باڈیز. تو آڈینس کے سامنے بولنا بیکاز لاٹ آف فیسز آر ان فرنٹ آف یو اینڈ لاٹ آف ٹنگس آر ان فرنٹ آف یو، جو آپ کے بارے میں بولیں گے یا آپ کو کوشچن کریں گے. تو یہ جو کائنڈ آف یہ جو اسٹینڈنگ پاور ان فرنٹ آف آڈینس، دس از ویری مچ امپورٹنٹ. تو دیز آر سم اسکل وچ مسٹ بی انوالو اینڈ آر ڈیولپنگ ان اے پریزنٹر. تو آفٹر دس یہ جو پریزنٹیشن میں کیا کیا اور چیزیں جو فیچرس وہ ایک پریزنٹ میں ڈیولپ ہوتی ہے، جیسے کہ آپ کا جو ول پاور وہ آٹومیٹیکلی ڈیولپ ہوتا ہے، یا آپ کی جو ڈٹرمنیشن ہے کسی ٹاپک پہ آپ جب بات کرتے ہو تو اس میں جو ڈٹرمنیشن پاور وہ بھی ڈیولپ ہوتا ہے. اس کے بعد یہ کنوکشن پاور، دا وے آف تھنکنگ، تو کیسے آپ سوچتے ہو، تو کنوکشن پاور بھی یہ ڈیولپ ہوتا ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ یہ جو لاسٹ میں اگر آپ کو پتہ ہے کہ پریزنٹیشن میں ڈسکشن پارٹ ہوتا ہے، دیٹ از ویری مچ امپورٹنٹ. تو چیک دا ریئلیبلٹی آف دا پریزنٹر، یا جو اس نے انفارمیشن دی ہے، نالج دی ہے، تو اس کا بیک گراؤنڈ چیک کرنے کے لیے دیر از اے ڈسکشن پارٹ. ان دا ڈسکشن پارٹ تو آڈینس آپ کو کوشچن پوچھے گی، تو کوشچن کا آنسر صحیح دینا ہے ان دا لائن آف پریزنٹیشن. جیسے آپ کو پریزنٹیشن ہے اسی لائن کو یہ کوشچن کا آنسر دینا ہے. تو گیونگ کوشچن آنسرز ٹو دا کوشچن، دیر از اے ایکسچینج آف نالج ایز ویل، دیر از اے شیئرنگ آف نالج ان آسکنگ کوشچن ان گیونگ آنسر. تو اس میں آپ کو بھی ایک کانفیڈنس آنی چاہیے. تو دس از آلسو امپورٹنٹ ہاؤ یو کین ڈیولپ آل سارٹس آف اسکلز. وی کین سی دا فیچرس اف یو آر اے گڈ پریزنٹر. تو یہ چیزیں آپ کو ذہن میں رکھنی ہے کہ پریزنٹیشن میں کیا کیا چیزیں انوالو ہے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم وی کم اپ ود دا نیکسٹ ٹاپک دیٹ ٹو آف ہاؤ ٹو ڈرافٹ دا پریزنٹیشن. تو پریزنٹیشن کیسے بنائیں گے. ٹل دین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.